अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डायलिसिस। डायलिसिस कोई मर्ज़ नहीं है, एक प्रोसीजर है जिसके ज़रिए आर्टिफिशियली हम अपने ब्लड में से वेस्ट प्रोडक्ट्स को या जो एक्सेसिव फ्लूइड हमारे ब्लड में होता है उसको जिस्म से बाहर निकालते हैं। नॉर्मली हमारे गुर्दे जो हैं एक फ़िल्टर मशीन के तौर पर काम करते हैं, यानी कुदरत ने हमारी बॉडी के अंदर जो दो गुर्दे रखे हैं उनका काम सिर्फ़ और सिर्फ हमारे ब्लड को फ़िल्ट्रेट करना है। हमारे ब्लड में जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं, हमारे ब्लड में जितने भी वेस्ट फ्लूइड होते हैं, उन्हें वो यूरिन के रास्ते जिस्म से खारिज कर देता है। और गुर्दे अपना ये काम मुसलसल बगैर किसी रुकावट के करते रहते हैं। लेकिन अगर किसी भी वजह से अगर गुर्दे जो हैं फ़िल्ट्रेशन का काम करना बंद कर दें या उनके काम करने में कमी आ जाए, उनका फ़िल्ट्रेशन का जो काम वो करते हैं उसमें सुस्ती आ जाए और फ़िल्ट्रेशन जो हो रही है उसका प्रोसेस स्लो हो के रह जाए, तो इसका मतलब ये है कि हमारे अंदर वाज़ेह तौर पर एक बड़ी ख़राबी पैदा होने जा रही है, जिसकी वजह से गुर्दे अपना काम मुकम्मल नहीं कर पा रहे हैं और हमारे ब्लड में वो वेस्ट प्रोडक्ट्स जिनको पेशाब के रास्ते से खारिज हो जाना चाहिए या वो प्रोडक्ट्स जिनको ब्लड में होना बहुत ज़रूरी है, वो पेशाब के रास्ते जिस्म से ज़्यादा मिक़दार में खारिज होना शुरू हो गए हैं। तो दोनों सूरतों में हमारे गुर्दों को नुकसान पहुंचना शुरू हो जाता है और ये नुकसान बढ़ते इस लेवल तक पहुंचता है कि एक वक्त आता है कि हमारे गुर्दे जो फ़िल्ट्रेशन का काम कर रहे होते हैं वो मुकम्मल तौर पर बंद हो जाता है और वेस्ट लेवल्स जो हैं हमारे ब्लड में इतने हाई हो जाते हैं कि फिर हमें आर्टिफिशियल तरीका इख्तियार करना पड़ता है कि हम अपने ब्लड से उन वेस्ट प्रोडक्ट्स को बाहर निकाल सकें और हमारी बॉडी जो है अपने नॉर्मल फंक्शन अदा कर सके। अब ये वेस्ट प्रोडक्ट्स तो कुदरतन खारिज होते हैं, लेकिन जब इनको आर्टिफिशियली तरीके के ज़रिए जिस्म से खारिज किया जाता है तो उस प्रोसीजर को डायलिसिस का नाम दिया जाता है। डायलिसिस बज़ाते ख़ुद कोई मर्ज़ नहीं है, ये एक प्रोसीजर है जिसके ज़रिए बॉडी वेस्ट और एक्सेस फ्लूइड जो हमारे ब्लड में है वो पेशाब के रास्ते बाहर जो है किया जाता है। अब गुर्दे जो हैं हमारे वाइटल ऑर्गन है। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि फ़ौरी तौर पर जो किडनीज़ हैं वो फ़ेल हो जाएं, काम करना बंद कर दें। तो इसके पीछे एक पूरा प्रोसेस होता है, या पूरा प्रोसेस होने से मतलब ये है कि एक पूरी हिस्ट्री होती है कि हमारे गुर्दे आहिस्ता आहिस्ता ख़राब हो रहे होते हैं। हमारे गुर्दों के बहुत सारे अमराज जो हैं डायलिसिस से पहले हमारे सामने आते हैं, जो इस बात की तरफ इंडिकेशन देते हैं कि गुर्दे ख़राब हो रहे हैं, उनका इलाज कर लिया जाए। गुर्दे अपना फंक्शन प्रॉपरली अंजाम नहीं दे रहे हैं, कुछ साइन और सिम्टम हमारे सामने आते हैं जिसकी वजह से हम अपने गुर्दों के जो टेस्ट है मुख्तलिफ वो करवाते हैं, हम अपना यूरिन कंप्लीट करवाते हैं, हम ब्लड में अपने क्रेटिनिन लेवल को, एल्ब्यूमिन लेवल को और प्रोटीन लेवल को चेक करवाते हैं। हम यूरीमिया के ज़रिए, यूरीमिया भी एक मर्ज़ है, एक सीरियस सिम्टम है जो इस बात की तरफ इशारा कर रहा होता है कि गुर्दे जो हैं फेलियर की तरफ जा रहे हैं। यूरीमिया को आपने अगर समझना है तो मैंने जिस तरह अपने लेक्चर में बताया था कि बस यूँ समझ लीजिए कि एक तो होता है पेशाब में खून का आना और एक है खून में पेशाब का होना, कि वो वेस्ट प्रोडक्ट्स जो पेशाब के रास्ते खारिज होने चाहिए वो ब्लड में इकट्ठा होना शुरू हो गया। तो लिहाजा ये सारी चीज़ें जो हैं जब हम मुख्तलिफ़ टेस्ट करवाते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारे गुर्दे जो हैं वो काम करना बंद कर चुके हैं या उनका काम बहुत स्लो हो चुका है, वो पेशाब नहीं बना रहे हैं, पेशाब की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा कम हो के रह गई है, लिहाजा वेस्ट प्रोडक्ट्स जो हैं वो बॉडी में इकट्ठे होना शुरू हो गए हैं। तो जिस तरह मैंने आपको बताया कि गुर्दों के क्रॉनिक किडनी फेलियर जो है ये ऐसे ही नहीं होता, पीछे बहुत सारी बातें चल रही होती हैं, जैसे कि आपकी डायबिटीज़ है, ये आपके गुर्दों को बर्बाद कर देती है। नेफ्राइटिस है, किडनीज़ में अगर बहुत ज़्यादा स्टोन्स पाए जा रहे हैं, ब्लड फ्लो किडनीज़ की तरफ अगर कम हो के रह जाए, फिर जिस तरह मैंने आपको बताया कि क्रिएटिनिन या एल्ब्यूमिन के लेवल जो हैं हमारे
بلڈ میں بہت زیادہ ان کے ہائی ہونا شروع ہو جائیں تو اس صورت میں بھی ہمارے گردے جو ہیں فیل ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور نتیجے کے طور پر ڈائلسس کا پروسیجر جو ہے عمل میں لایا جاتا ہے۔ ویسے تو ڈیلی بیسس کے اوپر ہمارے گردے جو ہیں فلٹریشن کا کام کرتے رہتے ہیں اور ہمیں کبھی محسوس نہیں ہوا، لیکن آپ ان لوگوں سے پوچھ کے دیکھیے جنہیں ڈائلسس کروانا پڑتا ہے اور پھر دیکھیے ان سے کہ کس قدر تھکا دینے والا، کس قدر تکلیف دہ عمل ہے۔ ظاہر ہے جب آپ کے گردے فلٹریشن نہیں کر رہے ہیں تو نتیجے کے طور پر آپ مشینوں کے ذریعے بلڈ کو سب صاف کریں گے تو پھر وہ ایک تکلیف دہ حالت بن جائے گی۔ نارملی دو طرح کی ڈائلسس کیے جاتے ہیں، ایک ہیمو ڈائلسس ہے، ایک پیریٹونیل ڈائلسس ہے۔ عام طور پر لوگ جس ڈائلسس سے واقف ہیں وہ ہیمو ڈائلسس ہے۔ اس میں ایک ٹیوب نیڈل کے ذریعے آپ کے بازو میں لگا دی جاتی ہے اور وہاں سے بلڈ جو ہے مشین میں کنورٹ کیا جاتا ہے، وہاں سے وہ ویسٹ پروڈکٹ جو ہے خارج کیے جاتے ہیں، بلڈ کو فلٹر کیا جاتا ہے اور پھر دوسری ٹیوب کے ذریعے اسی بلڈ کو آپ کے باڈی کے اندر دوبارہ انٹر کر دیا جاتا ہے۔ نارملی یہ عمل جو ہے ہفتے میں 3 دن کیا جاتا ہے اور ہر سیشن جو ہے وہ آلموسٹ 4 گھنٹے کا ہوتا ہے۔ تو جو نارملی ڈائلسس کیا جاتا ہے وہ یہی ہیمو ڈائلسس کیا جاتا ہے۔ دوسرا جو پیریٹونیل ڈائلسس ہے وہ آپ کی اپنی چوائس ہوتی ہے، وہ آپ کے پیٹ کی جو پیریٹونیم ہے اس کے وہاں پر کوئی پروسیجر کیا جاتا ہے اور وہاں پر آپ کے اندر کوئی ٹیوب انٹر کی جاتی ہے اور وہ بھی کافی تکلیف دہ عمل ہے جس کے ذریعے آپ کے بلڈ کو جو ہے پیوریفائی کیا جاتا ہے۔ بیسیکلی ڈائلسس کے اوپر لیکچر کرنے کا میرا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ بعض اوقات ہم کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ مجھے ان باکس میں بہت سارے میسیجز آئے جس میں ڈائلسس کے حوالے سے بات کی گئی، تو میں نے سوچا کیوں نہ میں ڈائلسس کے اوپر ایک چھوٹا سا ٹاپک کر دوں اور میں آپ کو بتا دوں کہ ڈائلسس جو ہے ایک مرض نہیں ہے، ایک پروسیجر ہے۔ اور اس سے پہلے جو امراض ہمارے سامنے آتے ہیں جو ڈائلسس کے عمل تک پہنچتے ہیں وہ وہی ہے کہ کریٹینن ہے جو لیول ہمارے اس میں بڑھ جاتے ہیں، پروٹینوریا ہے، البومینوریا ہے، یوریمیا ہے، ڈائبٹیز ہے، ہائی بلڈ پریشر ہے، دل کے بہت سارے امراض ہیں جو ہمارے گردوں کو متاثر کرتے ہیں اور جس کے نتیجے میں ہم ڈائلسس تک پہنچتے ہیں، یعنی ہم اپنے بلڈ کو آرٹیفیشلی مشینوں کے ذریعے فلٹر کرتے ہیں اور اپنی باڈی میں سے ویسٹ پروڈکٹ نکالتے ہیں۔ یہ ٹاپک میں نے اینڈ پہ رکھا اور کرنا تو میں نے نہیں تھا، لیکن جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ چونکہ اس کے حوالے سے مجھ سے مختلف سوالات کیے گئے تو میں نے سوچا کہ میں آپ کو اس ٹاپک کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دوں، ورنہ اس سے پہلے میں جو اپنے لیکچر کر چکی ہوں کریٹینن کے حوالے سے، پروٹینوریا کے حوالے سے، البومینوریا کے حوالے سے، یوریمیا کے حوالے سے، یا میں نے پولیسسٹک کڈنی سنڈروم کے اوپر لیکچر کیا، میں نے رینل کیلکولائی کے اوپر لیکچر کیا، تو یہ وہ سارے امراض ہیں جو مل ملا کر آپ کے کڈنی فنکشن کو فیلئر کی طرف لے کے جاتے ہیں اور نتیجے کے طور پر آپ ڈائلسس کے عمل سے گزرتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں اپنے ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ کی طرف۔ یہاں ڈائلسس کے ہیڈنگ کے نیچے میں آپ کو ہومیوپیتھک میڈیسن بتا دیتی ہوں کہ کون سی میڈیسنز ہیں جو رینل فنکشن کے فیلئر ہونے میں یا وہ مرض جو رینل فنکشن کے فیلئر کا باعث بن رہے ہیں ان کو ٹریٹ کرنے میں ہم استعمال کرتے ہیں۔ ڈائلسس جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ایک پروسیجر ہے، مرض نہیں ہے، لہذا ڈائلسس کا پروسیجر فوری طور پر نہیں کہ آپ کو چھوٹا موٹا مسئلہ ہوا، جیسے آپ کو پتہ چلا کہ کڈنی میں سٹون ہے یا آپ کو نیفرائٹس کا مسئلہ درپیش آیا یا آپ کو پتہ ہے کہ آپ ڈائبٹک پیشنٹ ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ ادھر آپ کو یہ ڈائگنوز ہوا کہ آپ ڈائبٹک پیشنٹ ہو گئے ہیں، ادھر 6 مہینے کے اندر اندر آپ کے گردے ختم ہو جائیں گے، یا آپ کو پتہ چلا کہ آپ کی گردوں میں پتھریاں پائی جا رہی ہیں اور 3 مہینے کے اندر اندر آپ یہ جو ہے ڈائلسس تک پہنچ جائیں گے۔ ایسا کچھ نہیں ہے۔ مرض جو ہے، یہ جو امراض جن کا میں نے آپ کو نام لیا ہے، یہ اگر ان کا علاج نہ کیا جائے تو مرض بڑھتے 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 پھر کڈنی فیلئر کی طرف چلا جاتا ہے۔ تو ڈائلسس کا پروسیجر اس وقت ہوتا ہے جب
क्रॉनिक किडनी डिजीज़ या क्रॉनिक किडनी फेलियर हो जाए। एक्यूट डिजीज़ के ऊपर डायलिसिस का प्रोसीजर नहीं किया जाता है, और जब तक आपके गुर्दे जो हैं मुकम्मल तौर पर काम करना बंद नहीं करते, आपकी बॉडी जो है स्वेल नहीं कर जाती, आपको हाथ पैर चेहरा सूज नहीं जाता, और जितने भी ये यूरीमिया के या एल्बुमिनूरिया के, प्रोटीनूरिया के, किडनी स्टोन के साइन और सिम्टम आपके सामने नहीं आते हैं और वो वर्स नहीं होते हैं, डायलिसिस के अमल तक हम नहीं पहुंचते हैं। तो लिहाजा गुर्दों के हवाले से आपको जब भी कोई मसाइल आए, चाहे वो नेफ्राइटिस आ रहा है, चाहे वो किडनी स्टोन आ रहा है, पेशाब की नाली की इन्फेक्शन आ रही है, मसाने के मसाइल आ रहे हैं, आपको रिपोर्ट्स में पता चल रहा है कि क्रेटिनिन लेवल बढ़ रहे हैं, या प्रोटीन जो है आपके पेशाब में से बहुत ज़्यादा मकदार में खारिज होनी चाहिए जो उससे नहीं होना चाहिए, या यूरीमिया का मर्ज़ आपको लाहक हो गया है, तो फिर आप अपनी होम्योपैथिक मेडिसिन से उनको ट्रीट करना शुरू कीजिए। अपनी डाइट का ख्याल कीजिए, हर वो चीज़ जो आपके अंदर स्वेलिंग पैदा करे, जैसे सोडियम का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा अगर आप करेंगे तो उस सूरत में, या आप ऐसी खुराक लेंगे जिसमें सोडियम बहुत ज़्यादा है, या आप डायबिटिक पेशेंट है और आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं है, तो फिर उस सूरत में मर्ज़ जो है आपका वर्स करना शुरू कर देता है। लिहाजा कोई भी कंडीशन आपके सामने आ रही है, अव्वल तो मैंने जब क्रेटिनिन के हवाले से या प्रोटीनोरिया के हवाले से या यूरीमिया के हवाले से मैंने लेक्चर्स किए हैं, तो मैंने बाकायदा होम्योपैथिक मेडिसिन को उनके करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स के साथ बयान किया है। अब मैं आपको ओवरऑल मेडिसिन कुछ बताने जा रही हूँ जो गुर्दों के अमराज में इस्तेमाल होती हैं, जिनको इस्तेमाल करके आप डायलिसिस के प्रोसीजर से बच सकते हैं। और मेडिसिन हमारी वही हैं जो पॉलीक्रेस्ट रेमेडीज़ हैं, कसरत के साथ गुर्दों के, पेशाब के, मसाने के मसाइल में इस्तेमाल होती हैं, और मैं आलमोस्ट हर दफ़ा उनके करैक्टरिस्टिक सिम्टम जो हैं लेक्चर में आपको बताती हूँ कि इन करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स की बुनियाद पर हम इन मेडिसिन को इस्तेमाल करते हैं। तो आज मैं आपको वही मेडिसिन दोबारा एक लिस्ट देने लगी हूँ कि आपने गुर्दों के अमराज में इन मेडिसिन को नहीं भूलना है। तो हमारी जो टॉप ग्रेड मेडिसिन जो हमें डायलिसिस से बचाती हैं, मैं उनका जिक्र करने जा रही हूँ। हमारी जो टॉप ग्रेड मेडिसिन हैं सरफेरिस्ट, एपिस मेलिफिका और आर्सेनिक एल्बम है। दोनों में क्रॉनिक किडनी फेलियर पाया जाता है। एपिस मेलिफिका में प्यास नहीं होती है, आर्सेनिक एल्बम में प्यास होती है, चेहरा जो है वो जल्द जो है वो पेल होती है, वैक्सी होती है, यानी मोमी जल्द होती है, और यूरिन का कलर जो है वो बहुत ज़्यादा डार्क होता है, येलो डार्क होता है, और पेशाब में एल्ब्यूमिन के लेवल जो हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इस सूरत में जब बहुत ज़्यादा स्वेलिंग वगैरह पाई जा रही है, इस्तस्काई कंडीशन पाई जा रही है, तो आप करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स की बुनियाद पर एपिस मेलिफिका और आर्सेनिक एल्बम को इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हमारी मेडिसिन हाई क्रेटिनिन के लिए, प्रोटीनोरिया के लिए, यूरीमिया के लिए जो मेडिसिन इस्तेमाल होती हैं उनमें कुप्रम आर्सेनिक है, फिर सीरम ईल मेडिसिन है, एम्पिलॉप्सिस है, यूरिया है। ये वो मेडिसिन है जिनके करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ अपने इन लेक्चर्स में कि इन करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स की बुनियाद पर ये मेडिसिन इस्तेमाल होती हैं। ऑरमेट, चूँकि मैंने इससे पहले जिक्र नहीं किया, लिहाजा मैं ऑरमेट के हवाले से बता दूं कि ऑरमेट जो है गुर्दों के इमराज में बेहतरीन काम करती है, वहाँ जहाँ गुर्दों की ख़राबी जो है वो सिफिलिस की वजह से आती है। लिहाजा अगर सिफिलिस की वजह से गुर्दे ख़राब हुए हैं, बर्बाद हुए हैं, तो हमारी जो मेडिसिन इस्तेमाल होती है वो ऑरमेट इस्तेमाल होती है। फिर वो लोग जिनके किडनी फेलियर होते हैं उनको चक्कर आते हैं, ये चक्कर आना किडनी फेलियर की एक निशानी होती है कि उसमें चक्कर लाजमी आते हैं। तो ऐसे चक्कर जो किडनी फेलियर की वजह से आती हैं, वहाँ पर हम ऑरमेट का इस्तेमाल करते हैं। हमारी बेहतरीन मेडिसिन है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं मसाने के लिए, पेशाब की तकलीफ़ के लिए, गुर्दों की ख़राबियों के लिए, वो है कैंथेरस। लिहाजा आपने कैंथेरस को नहीं भूलना है कि कैंथेरस आपकी वो मेडिसिन है जो आपके वेस्ट प्रोडक्ट्स को बॉडी से बाहर निकालती है, जो आपके पेशाब की तकलीफ़ को दूर करती है, जो आपके गुर्दों की सोजिश को ख़त्म करती है, आपकी फ़िल्ट्रेशन का, गुर्दों की फ़िल्ट्रेशन का जो अमल, जो प्रोसेस जो है सुस्त होकर रह गया है, उसको रेगुलेट करती है। तो आपने कैंथेरस को नहीं भूलना है। फिर हमारी मेडिसिन बेलाडोना है।
دیکھیں جہاں کہیں انفلمیشن کا لفظ آئے گا وہاں بیلاڈونا آئے گی، تو اگر گردوں کی انفلمیشن پائی جا رہی ہے تو آپ بیلاڈونا کو استعمال کیجئے۔ آکسیمم ہماری بہترین میڈیسن ہے جو پیشاب کی تکلیف میں استعمال ہوتی ہے، جو گردوں کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ ٹیریبینتھ ہماری میڈیسن ہے اگر پیشاب میں خون پایا جا رہا ہے۔ ایسڈ بینز ہے ہماری میڈیسن، اور ایسڈ بینز کا جو یورین ہے اس میں انتہائی شدید بو پائی جاتی ہے، اور اگر یہی شدید بو جو ہے وہ گھوڑے کے پیشاب میں تبدیل ہو جائے تو پھر ہم نائٹرکم ایسیڈم کو استعمال کرواتے ہیں۔ تو ہماری جو میڈیسن ان امراض میں استعمال ہوتی ہیں وہ ساری وہی میڈیسن ہیں جو میں آپ کو پروٹینوریا کے لیکچر میں بتا چکی ہوں، کریٹنن کے لیکچر میں بتا چکی ہوں، یوریمیا میں بتا چکی ہوں، اور جو میں آپ کو البینوریا میں بتا چکی ہوں۔ تو یہ وہ مسائل ہیں جو ہمارے گردوں کو ڈیمیج کرتے ہیں۔ یاد رکھیے ہمارے گردوں کو سب سے زیادہ نقصان جو ہے، ہمارے گردوں کی جھلی کو جو سب سے زیادہ نقصان پہنچاتی ہے وہ ہماری ڈائبٹیز ہے۔ ڈائبٹیز جو ہے آپ کے گردوں کو لے کے بیٹھ جاتی ہے۔ ڈائبٹیز جو ہے 3-4 آرگن ہیں ہمارے جن کے اوپر بہت زیادہ اثر کرتی ہے۔ ایک یہ ہماری بلڈ ویزلز کے اوپر جو ہے بہت زیادہ نقصان کرتی ہے، دوسری ہماری آنکھوں کے اوپر نقصان کرتی ہے، تیسرے ہمارے جو ہے یہ گردوں کے اوپر بہت زیادہ اثر کرتی ہے، اور چوتھے بلڈ کی وجہ سے یہ ہمارے ہارٹ کی طرف چلی جاتی ہے اور ہمارے ہارٹ کو نقصان پہنچاتی ہے۔ ڈائلسس سے اگر آپ بچنا چاہتے ہیں تو آپ جس گردوں کے مرض میں مبتلا ہے اس مرض کا علاج کروائیے۔ جب آپ اپنے امراض کو ٹریٹ نہیں کریں گے، آپ ان کو ویسے ہی چھوڑ دیں گے، آپ اپنی خوراک میں پرہیز نہیں کریں گے، آپ دوائی باقاعدگی کے ساتھ نہیں کھائیں گے، تو پھر اینڈ رزلٹ جو ہے وہ ڈائلسس ہے۔ یاد رکھیے، میں پھر سے دہرا دوں کہ ڈائلسس ایک پروسیجر ہے۔ ڈائلسس تک پہنچنے سے پہلے ہمارے گردے جو ہیں بہت سارے امراض سے گزرتے ہیں، لہذا برباد ہوتے ہوتے جب وہ مکمل طور پر فلٹریشن کا کام بند کر دیتے ہیں اور ویسٹ پروڈکٹ اور فلوئڈ کے لیول جو ہیں ایکسیسو ہمارے بلڈ میں ہو جاتے ہیں، تو وہاں پھر ڈائلسس کا پروسیجر عمل میں آتا ہے۔ وہاں پھر ڈائلسس کے ذریعے آرٹیفیشل مشین کے ذریعے آپ کے بلڈ کو فلٹر کیا جاتا ہے اور آپ کو صحت مندی کی طرف لایا جاتا ہے۔ لیکن یہ انتہائی تکلیف دہ اور نکاہت پیدا کرنے والا عمل ہے۔ یہ کوئی ایسا عمل نہیں ہے کہ آپ جا کے بیڈ کاؤچ کے اوپر لیٹیں گے، ہاسپٹل جائیں گے، ایک نیڈل آپ کے اندر انسرٹ کی جائے گی، وہاں سے بلڈ مشین میں جائے گا، وہاں سے فلٹر ہو کر واپس آپ کے اندر جائے گا۔ یہ بڑا تکلیف دہ عمل ہے۔ اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میں پھر سے دہرا دوں کہ یہ ڈائلسس جو ہے یہ ٹاپک میں نے اس لیے کیا ہے کہ اس ٹاپک کے انڈر میں وہ تمام میڈیسن آپ کو بتا دوں جو ٹاپ گریڈ میڈیسنز ہیں اور جو گردوں کی خرابیوں میں استعمال ہوتے ہیں۔ تو آپ نے ان میڈیسنز کو استعمال کرنا ہے اور اللہ پاک سے دعا بھی کرنی ہے کہ آپ کے مریضوں کو وہ شفا دے اور وہ ڈائلسس کے عمل تک نہ پہنچے۔ شکریہ۔